वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं पीटीआई के रहनुमाओं की सख्त तरबियत की है, वो घबराते नहीं हैं, जो घबराए हुए हैं उन्हें अब चौधरी शुजात की सेहत का ख्याल आ गया है। घबराए हुए लोग 20-20 साल पुरानी फौदगी की ताज़ियत करने भी जा रहे हैं। हमें चौधरी बरादरान पर मुकम्मल एतमाद है, इसमें कोई शक नहीं। पाकिस्तान को डैम की ज़रूरत है, मगर कालाबाग डैम के मुतासिरीन को साइंटिफिक तरीके से बताना होगा, वरना इंतशार फैलाने वाले कालाबाग डैम के मामले को इस्तेमाल करेंगे। मैंने ऐसी ट्रेनिंग करवाई हुई है 25 साल में, उन्होंने ऐसे ऐसे मुश्किल वक्त देखे हैं तो वो तो बैटल हार्डन्ड हो चुके हैं। लेकिन जो घबराए हुए हैं ना, उनको अब चौधरी साहब की सेहत का ख्याल आ गया। चौधरी साहब, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के वो पॉलिटिशियन शायद ही किसी के पास वो स्किल्स हो पॉलिटिक्स के जो चौधरी शुजात के पास है। जो घबराए हुए हैं वो आजकल 20-20 साल पुरानी अपने जो वर्कर्स की, अपने जो MPs MNAs की फौदगियाँ उधर भी जा रहे हैं आजकल, उनको याद आ गई है, तो इसलिए वो घबराए हुए हैं। हमारा इस वक्त आपके ऊपर, आपकी फैमिली के ऊपर पूरा इत्मीनान है। इस पर कोई शक नहीं कि पाकिस्तान को स्टोरेज की ज़रूरत है, और इस पर कोई शक ये भी नहीं कि वो बहुत अच्छी साइट पे है कालाबाग डैम। लेकिन सिर्फ हमें एक इशू है, हमारे सिंध के हमारे भाई हैं, उनको हमें जब तक हम उनको कन्विंस नहीं करेंगे, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुव्वतें वहाँ काम कर रही हैं वो उनको इस्तेमाल करेंगी कि जी उनका पानी चोरी होगा। तो ये हमने पूरी कैंपेन करनी है, उनको साइंटिफिकली बताना होगा कि ये जब अगर कालाबाग डैम बनेगी तो उनको कोई नुकसान नहीं होगा बल्कि फ़ायदा होगा। उधर काफ लीग का तहरीक बड़ा पैगाम। हुकूमती इत्तेहादी काफ लीग के मरकजी रहनुमा वफाकी वज़ीर आबी वसाइल मोनिस सलाही ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को सरकारी तकरीब में मुखातिब करते हुए कहा कि सियासी लोग ताल्लुकात बनाते और निभाते हैं, हमारा आपसे एक ताल्लुक है और वो निभाने के लिए है। हमारा काम है जो घर आए उन्हें वेलकम करें, उनसे मुलाकात करें। गुजारिश है, आजकल ये सियासी माहौल कुछ अजीब सा बना हुआ है, ये तमाशा चल रहा है, जो भी बातें हो रही हैं, सियासी लोग हैं हम, हमारा काम है लोगों को मिलना, कोई घर आए उसको वेलकम करना। लेकिन इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ना जी, जो समझने वाली है सर, वो ये है कि सियासी लोग तल्लुकात बनाते हैं और तल्लुकात निभाते हैं। जिस तरह हमारा जनाब से एक तल्लुक बना है और वो हमने निभाने के लिए बनाया है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप PTI वालों को एक दफ़ा ज़रा तगड़े तरीके से कह दें, घबराना नहीं। इंशाल्लाह अनकरीब हम प्राइम मिनिस्टर साहब की इजाज़त से कैबिनेट के आगे लेके जाएंगे एक प्रपोजल कालाबाग डैम का। इसलिए भी ज़रूरी है कि जितने डैम्स और रेजर्वोयर्स इस वक्त बन रहे हैं, जब तक ये तैयार होंगे तो हमारा स्टोरेज लेवल जो है वो उधर ही आ जाएगा जहाँ पे हम अभी हैं। इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर अरशद शरीफ और ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद साबिर शाकिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अरशद साहब, आपने गुफ्तगू सुनी होगी मोनिस सलाही की और काफ़ी दिलचस्प तबसरा किया और साफ हरी झंडी दिखा दी काफ लीग की जानिब से, और ये भी उन्होंने पैगाम दिया कि अपने रहनुमाओं को बता दें कि वो घबराएं नहीं। जी बिल्कुल, आज मेरे ख्याल वैलेंटाइन डे के हवाले से जो मोहब्बत है उसका एक दफ़ा फिर दोनों ने एश्योरेंस करवाई है। मोनिस सलाही काफ लीग ने और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने, दोनों ने आज वैलेंटाइन डे का चूज़ किया है ये मैसेज देने के लिए कि जनाब मोहब्बतें काफ लीग कायदा तौर पर कायम है, ना सिर्फ कायम है बल्कि एतमाद का रिश्ता भी उसी तरह से चल रहा है। सिर्फ फूल एक दूसरे को पब्लिकली देने की शायद आज कमी रह गई थी इनमें, लेकिन जो मुस्कुराहटें थी दोनों के चेहरों पे जब वज़ीर-ए-आज़म ये बात कर रहे थे और मोनिस सलाही जो सपूत हैं चौधरी ख़ानदान के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उनकी तरफ से ये तमाम यादें हुए। लेकिन इसको अगर आप थोड़ा सा देखें तो जो कॉन्फिडेंस नज़र आ रहा है हुकूमती बेंचेस में, और हुकूमत जिस तरह से कह रही है कि जनाब अपोजिशन ने बड़ी गलती की है और अपोजिशन की अगर ये मूव नाकाम हो जाती है, जिसकी अभी तक डेट नहीं आई कि कब उन्होंने नो कॉन्फिडेंस मूव करना है, तो सिर्फ अगर आप ये देख लें कि जिस चीज़ पे वो बैंक कर रहे हैं कि ना PTI के कुछ लोग भी छोड़ जाएंगे, तो आइन के अंदर जो बुनियादी तब्दीलियां हुई हैं उसमें फ्लोर क्रॉसिंग जो है वो भी बाकायदा तौर पे मौजूद है आर्टिकल 63 में। तो PTI के लोग अगर फ्लोर क्रॉस करेंगे तो उनकी मेंबरशिप खत्म हो जाएगी। काफ लीग का आपने खुद सुन लिया, मोनिस सलाही ने पूरा एतमाद करवा दिया है। MK मुत्तहिदा जो दूसरा एक और इत्तेहादी है जिसके साथ अपोजिशन जमातों ने बाकायदा तौर पे मुलाकातें की हैं, उनके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ लोकल गवर्नमेंट के हवाले से, कवानीन के हवाले से मसाइल चल रहे हैं। GDA और पीपल्स पार्टी इकट्ठे नहीं हो सकती, और नो कॉन्फिडेंस मूव अगर चलनी है तो इन सबको इकट्ठे होना है। तो अपोजिशन के पास इस वक्त नंबर्स भी नहीं है, और ये सिर्फ जिस तरह से चंद हुकूमती बुज़रा भी कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब ये प्रेशर फील कर रहे हैं
कि जो FIA का केस है जिस पे कि 18 तारीख को उन पे फर्द जुर्म आयद भी होनी है, उस हवाले से बाकायदा तौर पर रिलीफ चाह रहे हैं और तमाम लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं। एक जो मिसकैलकुलेट हुकूमत ने इस हवाले से किया है कि नवाज शरीफ साहब जो नाम लेते थे हमारे इदारों के सरबराहान का, वो नाम उन्होंने लेना छोड़े और सियासी हल्कों में ये बात है कि एक CPM हुआ है और उस CPM के तहत इस वक्त नैब के जो प्रोसिक्यूटर्स हैं वो पहला CPM ये था कि जी मरियम के केसेस खत्म करें, तो उस CPM के तहत नैब के प्रोसिक्यूटर्स पे काफी दबाव है कि वो मरियम का केस सही तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में प्लीड ना करें और वहां से उनको एक क्लीन चिट दिलवाई जाए। तो ये वाला किरदार है जिसको कि मिसकंस्ट्रू किया है अपोजिशन में और नून लीग इसमें प्रोएक्टिव नजर आई कि जी एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाए। जी ठीक है, अरशद शरीफ साहब, साबिर शाकिर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। साबिर शाकिर साहब, आज की तकरीब में काफ लीग की पोजीशन तो क्लियर हो गई, एतमाद का इजहार कर दिया PTI पर और उन्होंने ग्रीन सिग्नल दिया कि हम आपके साथ हैं। ऑपोजिशन को तो उन्होंने साइड पे कर दिया। अब ये कहिएगा, अब ऑपोजिशन किस पर तकिया करेगी, अब उसके पास क्या ऑप्शन? देखिए, फौरी तौर पे जो कल मुलाकात हुई, चौधरी बिरादरान गए, चौधरी साहिबान के घर मियां बिरादरान गए और उन्होंने कोई 1-1.5 घंटे की नशिस्त की। उसका असर ज़ाया करने के लिए आज फौरी तौर पे ये इत्तेफाक से इख्तिमाम था एक मीटिंग का, एक तकरीब थी। उसमें जो शौक़्स महसूस किए जा रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती जमात में, ख़ास तौर पर इक़्तिदार के ऐवानों में, उसका असर ज़ाहिर करने की कोशिश की है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने। अच्छा। और उन्होंने फौरी तौर पे ये कहा है वज़ीर आज़म इमरान खान से कि आपको अपने इत्तेहादियों की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, आपके साथ हैं। अगर आपको कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से है। आप PTI के अंदर को, अपने लोगों को ये मैसेज दे दें कि वो घबराएं नहीं इन मुलाकातों से। तो इट मीन्स के कुछ चीज़ें इन मुलाकातों का असर, मनफी असर। तो साबिर साहब, फिर ऑपोजिशन का तो घबराने का वक्त हुआ चाहता है ना? जी बिल्कुल, आज के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ से जो मैसेज आया है उसके बाद कम से कम काफ लीग से वज़ीर आज़म इमरान खान को ये क्लियर हो जाना चाहिए कि वो इस ताल्लुक़ को निभाएंगे और ना ही किसी किस्म का शरीफ फैमिली को या कोई कंधा देंगे। काफ लीग जब भी कोई अच्छा उनका ताल्लुक़ है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बहुत अच्छा ताल्लुक़ है शरीफ फैमिली के बजाय। तो इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, वर्किंग रिलेशनशिप हो सकती है। शरीफ फैमिली के साथ उनकी वर्किंग रिलेशनशिप होना बहुत मुश्किल है, क्योंकि माजी में चौधरी परवेज़ इलाही स्पीकर थे पंजाब असम्बली के, और उस वक्त शरीफ फैमिली ने, यानी कि उस वक्त वज़ीर आला थे शहबाज शरीफ साहब, तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के वालिद के ऑफिस में रेड किया गया था और उनको शायद गिरफ्तार करने की कोशिश की गई थी। तो इसलिए यहाँ तक इतनी चीज़ें मौजूद हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि नवाज लीग और चौधरी बिरादरान के दरमियान कोई ऐसा अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो साबिर साहब, ऑपोजिशन की जानिब से मौलाना फजलुर रहमान ने भी मुलाकात की थी, आसिफ जरदारी ने भी मुलाकात की, दीगर सियासी जमातों ने भी मुलाकात की, ऑपोजिशन की जानिब से काफ लीग को जो है मनाने की कोशिश की, तो वो सब बेसूद होंगी? उसकी मैं एक आपको बता देता हूँ कि एक दफ़ा नवाज शरीफ साहब कोई लिफ्ट नहीं करवा रहे थे JUI को, अभी जब दुरानी साहब फेडरल मिनिस्टर होते थे, और उसमें फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने चौधरी साहिबान से रिक्वेस्ट की थी कि मैं आपकी तरफ आता हूँ तो आप मुझे खाना वाना खिला देना, तो बस इतने में हमारा काम हो जाएगा। तो ये बाकायदा रिकॉर्ड की बात बता रहा हूँ। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब गए और खाना खाया और बाहर निकल के मीडिया टॉक की और उसमें पॉलिटिकल तड़का लगाया, लेकिन अगले 2 दिनों में नवाज शरीफ साहब ने उनको कैबिनेट में एक और वजीर दे दिया था। तो ये चीज़ें इस तरह से होती रहती हैं, एक दूसरे को अकोमोडेट करते हैं ये पुराने प्लेयर्स। ठीक है। तो मेरा ख्याल है कि अभी भी जो मैसेज आज दे दी है काफ लीग ने, उसके बाद PTI को चाहिए कि वो अपनी सफ़ों में ज़रा तगड़े हो जाए। ठीक है जी। अरशद शरीफ साहब, ये कहिएगा, अब जो MQM की सिचुएशन देखें और GD और बाप की अगर हम सिचुएशन देखें, तो इनको कायल करने में अगर ऑपोजिशन कामयाब हो भी जाती है तो कितना ख़तरा होगा, कितना बड़ा चैलेंज होगा हुकूमत के लिए?
اس وقت اپوزیشن کے پاس ان جماعتوں کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، جبکہ حکومت آخری سال اگر اپنا جاتی اور آخری بجٹ دیتی ہے تو جو بجٹ آنا ہے الیکشن ایئر میں اس میں کافی سارے انسینٹیوز اور فوائد ہیں جو کہ حکومتی اتحادیوں کو مل سکتے ہیں، اور اس کے حوالے سے بات چیت بھی جاری رہتی ہے کہ جی ڈیولپمنٹ کا کتنا کام کرنا ہے، باقی ڈیمانڈ جن کا جو وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب بھی ذکر کر چکے ہیں، وہ تمام چیزیں ایجنڈے پہ ہیں، حکومت کے ساتھ ہیں، اور حکومت کے پاس کوئی بھی حکومت وقت ہے اس کے پاس دینے کو بہت کچھ ہوتا ہے۔ اپوزیشن کے پاس اس وقت حکومتی اتحادیوں کو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور جو اس وقت موو کی گئی ہے وہ بظاہر صرف یہ لگ رہا ہے کہ جو کیسز اس وقت خاص طور پہ شہباز شریف اور ان کے صاحبزادے حمزہ شہباز کے خلاف ہیں، اس کے اوپر سے پریشر ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ تمام مووز کی گئی ہیں، اور باقاعدہ طور پہ پولیٹیکل میسیجنگ اس طرح سے کی جا رہی ہے کہ جناب دیکھیں اگر ہمارے خلاف کارروائی کی گئی تو پھر یہ والی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں۔ یہ لاسٹ ڈچ ایفرٹس ہیں شریف خاندان کی طرف سے اپنے خلاف جو مقدمات ہیں ان میں سے ایک سیاسی چال چل کے بچت کی جائے، اور اس حوالے سے جو سیاسی پنڈت ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد کے پیچھے باقاعدہ طور پہ عدم اعتماد نہیں، ذاتی مفاد ہے شریف خاندان کا، جو چاہتے ہیں کہ کیسز سے بچت ہو، اور یہ مقدمات جو آج وہ فیس کر رہے ہیں یہ نئے نہیں ہے، سن 2000 سے آج تک ایون فیلڈ اپارٹمنٹ جس میں رہ رہے ہیں اس کا انہوں نے جواب دینا ہے، اور ایک کیس جو خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے مریم نواز کے حوالے سے، وہاں پہ اگر آپ نیب کی پرفارمنس دیکھیں تو بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ ایک ان ریٹن این آر او ہو چکا ہے، اور وہ قوتیں جن کے ساتھ نون لیگ امپریشن دیتی ہے کہ خفیہ ملاقاتیں کرتی ہیں، اور کافی عرصے سے وہ اس ٹاپ قیادت کا نام بھی نہیں لے رہے جن کو جی ٹی روڈ پہ گھسیٹنے کا کہتے تھے، جن کے خلاف جی ٹی روڈ پہ ووٹ کو عزت دینے کا کہتے تھے، اور اس سی پی ایم کے تحت اس کی پہلی شرط سیاسی پنڈت کہتے ہیں وہ یہ تھی کہ مریم کو باعزت بری کیا جائے، اور پورا نظام لگ رہا ہے کہ اس وقت مفلوج کر دیا گیا ہے خاص طور پہ نیب کو کہ وہ مریم نواز کو باقاعدہ طور پہ لیگلی باقاعدہ این آر او دے کے کلیئر کروائے، اور لیگل این آر او کے حوالے سے جو نیب قوانین میں ترامیم کی گئی وزیر اعظم کے ناک کے نیچے ٹھیک ہے۔ جتنے بھی اس وقت احتساب عدالت کے فیصلے آ رہے ہیں اس میں یہ چیز نظر آ رہی ہے، لیکن شہباز شریف کا معاملہ جو ہے اس میں سب سے مختلف ہے، اور یہ شہباز شریف اپنی بچت کے لیے یہ ساری پولیٹیکل مووز کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اشرف شریف صاحب ہمارے ساتھ رہے گا۔ کاشف عباسی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا۔ کاشف عباسی صاحب، ہم جس طرح سے دیکھ رہے تھے کہ اس سارے سینیریو میں جو اتحادی تھے وہ بہت ریلیونٹ ہیں، اور اب جو کاف لیگ کی جانب سے بڑا اہم پیغام دے دیا گیا ہے حکومت کو، اور یہ کہا گیا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ پر اعتماد ہے، تو آپ اپنے وزراء کو کہیں کہ گھبرائیں نہیں۔ اب اپوزیشن کے پاس کیا آپشن ہے؟ کیا معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا؟ دیکھیں، ایک تو پالیٹکس میں، پاکستان کی پالیٹکس میں جو بھی کوئی گفتگو کرے، کوئی بات کرے، کوئی یقین دہانی کرائے، اس کو اس دن تک محدود رکھے تو زیادہ بہتر ہے۔ ہماری پالیٹکس بڑی ایک عجیب سی پالیٹکس ہے، اس میں زبان کی، آپ کی کئی بھی بات کی، اس کی کوئی اتنی زیادہ مورالٹی ہے، اخلاقیات کی تو ہم بات کرتے نہیں پاکستان میں۔ اخلاقیات ہمارے ملک میں میٹر نہیں کرتی۔ آج یہ کہہ کر کل پیچھے ہٹ جائیں، جب پوچھیں گے تو ان کا کوئی نہ کوئی جواب یا کوئی نہ کوئی دلیل وہ سامنے لے آئیں گے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پیچھے ہٹ رہے ہیں یا ہٹ جائیں گے، ہماری سیاست میں کوئی بھی چیز ممکن ہے، کچھ بھی ممکن ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کبھی بھی ہو سکتا ہے۔ یہ ممکن ہے کہ اس وقت کاف لیگ کے انٹرسٹ الائن ہو تحریک انصاف کے ساتھ، جو کہ شاید 1.5 سال، 1.25 سال، 1.5 سال تک چل سکتے ہیں جب تک الیکشن نہیں آتے، لیکن جس دن انہیں لگے گا، جو کہ کل صبح بھی ہو سکتا ہے، کہ آج ان کا انٹرسٹ کسی، وہ تو خود کہتے ہیں ہم ریاست کے نمائندے ہیں، ہم تو ریاست کے ساتھ ہیں، اگر ریاست پیچھے ہٹ جائے گا تو یہ بھی پیچھے ہٹ جائیں گے۔ تو یہ کہنا کہ ہم تعلق چلانے آئے ہیں، تعلق جن کے ساتھ چلانے آئے ہیں ان کا تو یہ بات بانگے دخل ذکر کرتے ہیں ٹی وی پروگرامز میں، تو جب تک وہ نہیں کہیں گے یا جب تک وہ کہتے ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں۔ چودھری شجاعت صاحب کے صاحبزادے نے ایک ٹی وی پروگرام میں جب سوال پوچھا ان سے بھی، یہ 3-4 دن پہلے کی بات ہے، کہ آپ کا کیا خیال ہے جو یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات چل رہی ہے؟ انہوں نے مونو سلائی کی طرح جواب نہیں دیا کہ ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، انہوں نے کہا جی ایوری تھنگ از آن دا ٹیبل، سب کچھ میز پر ہے، دیکھتے فیصلہ کریں گے بیٹھ کے کریں گے۔ اب میں پھر واپس اس جگہ ہوں گا کہ یہ بیان حکومت کو مضبوط کرے گا، اپوزیشن کو وقتی طور پر ضرور ایک زحمت اٹھانی پڑے گی ٹی وی ٹاک شوز میں، لارجر پرسیپشن میں، کہ حکومتی اتحادی فی الحال کہیں چھوڑ کے نہیں جا رہے۔ لیکن میں پھر یہ کہوں گا، جتنی میں نے سیاست دیکھی یہاں پہ، تو رات کو جمالی صاحب سے پوچھا گیا سر آپ بدل رہے ہیں، تو انہوں نے کہا سوال پیدا نہیں ہوتا، لیکن وہ گھر چلے گئے،
بہت سی اس طرح کی میں تو مثال در مثال آپ کو بتا سکتا ہوں جہاں پہ یہ بھی کچھ دن پہلے آپ کو یاد ہوگا جس وقت ٹی وی چینل خبر چلاتے شہزاد اکبر صاحب جا رہے ہیں حکومت کے بھی کیا بات کہہ رہے ہیں, سوال پیدا نہیں ہوتا دیر ایونٹ. تو یہ پبلک پرسیپشن کچھ اور ہے, پبلک کنزمپشن کے لیے چیزیں کہنا کچھ اور ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ جا رہے ہیں, لیکن پاکستانی سیاست میں فائنالٹی کے ساتھ کچھ نہیں کہا جاتا. ٹھیک ہے, کاشف صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں جوائن کیا ہے نون لیگ کے رہنما محمد زبیر صاحب نے. بہت شکریہ محمد زبیر صاحب. اب کاف لیگ نے بھی صاف صاف انکار کر دیا ہے اور ہری جھنڈی دکھا دی ہے, تو کیسے اپوزیشن عدم اعتماد کی تحریک لائے گی؟ ایک تو وہ آپ کے لیے وہ ہری جھنڈی ہے, ہمارے لیے گرے ایریا ہے. ظاہر سی بات ہے, ہماری بات چیت ہوئی ہے اور ہمیں کوئی ایسی خوش فہمی تو کبھی بھی نہیں تھی کہ جی ہم پہلے دن جائیں گے اور وہ اعلان کر دیں گے. وہ سیاسی لوگ ہیں, سیاست کو سمجھتے ہیں, اکھاڑ پچھاڑ کو بھی سمجھتے ہیں, اور ظاہر ہے ان کی ایک نظر آج کے حالات پر ہے اور ایک طرف وہ فیوچر کو بھی دیکھ رہے ہیں اور اپنا انٹرسٹ, پاکستان کا انٹرسٹ آئی ایم شیور وہ رکھیں گے. ہم نے انہیں یہ بتایا ہے کہ یہ کتنا ڈینجرس ہے کہ اگر اس حکومت کا ساتھ وہ دیتے رہیں گے تو اس کا خمیازہ جو ہے وہ تمام الائز کو بھی اٹھانا پڑے گا, صرف پی ٹی آئی کو نہیں اٹھانا پڑے گا. جتنا مرضی کہہ لیں آپ, ایک ہی 3 چیزیں صرف لے لیں اور کوئی ورلڈ بینک کی رپورٹ بلومبرگ میں نہ جائیں. بے روزگاری, مہنگائی, غربت, یہ 3 انڈیکیٹر سے زیادہ امپورٹنٹ کوئی انڈیکیٹر نہیں ہوتا. اور جب سے حکومت آئی ہے خراب سے خراب تر ہوتا چلا جا رہا ہے, باوجود اس کے کہ جتنے مرضی وہ بول لیں, ریاست مدینہ بول لیں, بلومبرگ کے ریفرنسز دے دیں, جو مرضی کر لیں اپنے اعداد و شمار کے حساب سے, اپنے حکومت کے. زبیر صاحب یہ سارے ایشوز تو ہیں موجود اپنی جگہ, لیکن بات تو وہی آگے نا کہ اس کا حل آپ لوگوں نے عدم اعتماد کی صورت میں لے کر آنا تھا. اب یہ بتائیں کہ نمبر گیم میں ابھی تو آپ کے نمبر پورے نہیں ہیں, پھر کاف لیگ بھی ساتھ نبھانے نہیں چل رہی. میں ایکسپلین کر رہا تھا ہمارا فرض بنتا ہے دین اپوزیشن پارٹی, ہمارے اوپر بھی دباؤ ہوتا ہے کہ جی آپ کیا کر رہے ہیں, آپ نے کیا ایفرٹ کیا. جی تو ایک اس حد تک ہم جا کے, چاہے وہ الائز ہوئیں, چاہے وہ پی ٹی آئی کے ممبران ہوں, ہمیں یہ بتانے, چاہے میڈیا ہو چاہے عام عوام ہو, میڈیا کے تھرو یہ بتانے کہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ حالات کو ہم کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور اس میں کتنے ہم کس طرف پھنستے چلے جا رہے ہیں. اگر کوئی یہ کہے کہ آج کے حالات آج سے 3.5 سال 4 سال پہلے کی نسبت بہتر ہیں کسی حوالے سے بھی, ایکسٹرنل فرنٹ ہو, ڈومیسٹک ہو, معیشت ہو, جو بھی آپ انڈیکیٹر اٹھا لیں, خراب سے خراب تر ہوتے چلے جا رہے ہیں اور کوئی انڈیکیشن نہیں ہے کہ جی ابھی کل پرسوں بجلی بڑھائی ہے. اب اس سے اگر یہ فائنانس منسٹر یا پرائم منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بجلی, تو ہمیں بتانے تو دینا. ہمیں کوئی یہ تھوڑا کہ ہم کسی کے پاس جائیں گے, ایم کیو ایم کے پاس جائیں گے یا پی ایم ایل کیو کے پاس جائیں گے تو وہ ایک دم سے کہہ دیں گے ہاں جی ہم آپ کے ساتھ آ رہے ہیں. اور بہت سی چیزیں ہر شخص, ہر پارٹی اپنے پتے سامنے نہیں رکھ کے کھیلے گا. یعنی آپ اپروچ کرتے رہیں گے کاف لیگ کو بھی, جتنے بھی اتحادی ان کو قائل کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے. بالکل, اس میں تو میرا خیال ہے وی ہیو آل دا رائٹ ان دا ورلڈ. ہم ان کو یہ بتانے کی کوشش کریں گے اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ صحیح فیصلہ کریں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ قوم کے کو دیکھتے ہوئے, پورے جو حالات ہیں اس کو دیکھتے ہوئے, کہ کیا عمران خان کے پاس کوئی ایسا فارمولا ہے جس سے وہ پاکستان میں بہتری کی طرف ہم جا سکتے ہیں. تو اگر تو وہ کنونس ہو جاتے ہیں ہماری لاجک سے, اور اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ کنونس ہو جائیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کاشف عباسی, ارشد شریف اور صابر شاکر. براہ راست آپ کو لیے چلتے ہیں ملتان, جہاں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ کاشتکاروں کو جو تحریک انصاف کے اس دور میں اجناس کی جو قیمت ملی ہے اس کا پہلے آپ پچھلے 5 سال کے نون لیگ کے دور سے موازنہ کریں. دیکھیے, جملہ کہنا اور بات ہے, اعداد و شمار سے ثابت کرنا اور بات ہے. یہ صحیح بات ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ ان کو منجی کا کیا ریٹ ملا ہے, ان کو گنے کا کیا ریٹ ملا ہے, اور آپ دیکھیں کہ گندم کی قیمت بڑھائی گئی ہے, ان کی مکئی کی پیداوار, جتنی میجر کراپس ہیں ان کی پروڈکشن میں اضافہ ہوا ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ حکومت پاکستان نے گیس کی کمی کے باوجود جو آپ کے کھاد پیدا کرنے والے کارخانے ہیں ان کو گیس کی سپلائی جاری رکھی. کیوں؟ کہ کاشتکار کو کھاد دستیاب ہو. آج لوگ کہہ رہے ہیں کہ کھاد کے ریٹ میں اضافہ ہوا ہے, میں اعتراف کرتا ہوں, لیکن
आप मवाजना तो करें कि आज एक यूरिया की बोरी आप बाहर से इंपोर्ट करें, वो काश्तकार को किस कीमत में मिलेगी, और जो हम पैदा करके दे रहे हैं वो किस रेट पे दे रहे हैं। ज़मीन आसमान का फ़र्क है। देखिए, जब हम मवाजना करते हैं ना, तो हमें इन टोटलिटी चीज़ों को देखना होता है। हमारी आज भी कोशिश है कि पाकिस्तान का किसान खुशहाल हो, और हमने हमेशा उनकी बात पर तवज्जो दी है और इंशाल्लाह देते रहेंगे। गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की, वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। यूक्रेन में पाकिस्तानी तलबा तालीम जारी रखें। पाकिस्तानी सफीर की हिदायत। डॉक्टर नोएल खोकर का कहना है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी कशीदगी से तलबा को परेशानी की कोई ज़रूरत नहीं। हमने तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। किसी भी हंगामी सूरत हाल से कबल ही यूक्रेन में क़याम पसीर तलबा को मुतला कर दिया जाएगा। मैं आपका सफ़ीर कीव में मौजूद हूँ, और मेरी तरफ से तमाम स्टूडेंट हजरात को जो यूक्रेन में बराए तालीम मौजूद हैं, हिदायत है कि आप अपनी यूनिवर्सिटीज़ में क़याम करें और अपनी तालीम पर तवज्जो दें। अगर सूरत हाल में तब्दीली आती है तो हमने तमाम इंतज़ामात किए हुए हैं, और हम वक्त से पहले आपको इसके बारे में मुतला करेंगे ताकि आप उसके मुताबिक एक्शन ले सकें। उस वक्त तक इत्मीनान रखें और तसल्ली से अपनी तालीम पर तवज्जो दें। न्यूज़ बुलेटिन से मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट ARNews.tv और देखते रहिए AR न्यूज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arnynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।